सलवात सारे मिलके ऊंची आवाज ना पढ़ो। इजाजत हो जनाब के दिल के नूर महाले च अकीदत का मुसल्ला बिछा के मैं दो नफल शुकराने दे पढ़ लूं, क्योंकि जेड़ा जाकिर उठिया उस दूए ते कीती ये गल ते। अगर हुण गल इक औखी जिही है जे मन वजो तो या तुसां अगा आ जाओ तो या मैनू हुक्म दियो मैं मैक लैके थोड़े थोड़ी आ जावा, जिवें बेहतर समझो जी। हाँ तो बैठे हुए दो त्रै कदम अगर आओ ना जी, ये क्योंकि बादशाह हुसैन की जन्नत चाहे बैठे हो सलवात ऊंची आवाज ना मिल के पढ़ो। बुरे वाले मरकज का मेहनत पता कोई ना बी इतने जो बंदा हूं वो डबल होके आता, लेकिन असं मजलूम हुसैन से गरीब जै जाकिर आए असा कले आए कले निसे आए साडा आसरा हुज्जत ए खुदा सरकार इमाम ए ज़माना है, जैंदा आसरा इमाम ए ज़माना है ऊंची आवाज ना मिल के सलवात। अली दे कदमे कबूलियत थे अली इबादत दी जान बनदा है, तवज्जो है भजन सिद्दीकी उन्हें गाजी रंग ना वेख्या बात है थोड़ी समाज दी। अली दे कदमे कबूलियत थे क्योंकि मेरे बाद मिंबर हुसैन थे मेरे इज्जत आरे भिरा मेरे वाजिबुल कदर वाजिबुल एहतराम मेरे उस्ताद मोहतरम मेरे रूहानी बाप हाजी उल हरमैन हाजी जमार मरे गुलाम जाफर तैयार साहब वह मिंबर से मौजूद हैं, उन्होंने कदम से हाथ रख के मैं सबक सुनावना है। मैं क्या है अली दे कदमे कबूलियत थे अली इबादत की जान बनता है अली जमाने की जेबो सीनत अली शराफत की शान बनता है इन्हें हथम सलाम जो फजा अली उठन शाला किसी कमीने का मोहताज ना हो मिंबर की कसम है पूरे आने के मोमना खुशामद नहीं खुशामदी तो होती है लानत जदा थोड़े हथ फजा अली बुलंद होते हैं मालिक नवाज ने जबरील जी रब्बे जलील जल्दी वाज मजलिस हुसैन च अली दे दीवाने दे हथ फजाइल अली च बुलंद हैं वाजिना दे हथ दी लकीरां दे हद वे जिहड़े रिस्क मंगदे रिस्क दे जिहड़े औलाद मंगदे औलाद दे बिस्मिल्लाह भाई गाजी रंग लावे बोले शाला उस जबान जांदा बोलन चौदा को पसंद है। बाबा जी अली दे कदमे कबूलियत थे अली इबादत दी जान बनदा है अली जमाने दी सेबो सीनत अली शराफत दी शान बनदा है हुण अली आले जग से अली जे सिंते तबे दा नुक्ता अली जे फैले कुरान बनदा है अली दा सामने बैठे मेरे सरदार हैं उन्हें कदम से हाथ ला के उन्हें दुआ दे दी बाबे भी दुआ दे दी बाकी दुआ की जरूरत है सलवात ऊंची आवाज ना मिल के पढ़ो। कसीदा बड़ा प्यारा कसीदा 2017 दे बाबा जी 11वें महीने दी आज के तारीख है 21 ये 16 तारीख का कसीदा जेड़ा मैं जनाब नु सुनावा इजाजत है सुनावा जा और जितने बैठे हो लखा दा मजमा ऊंचे आवाज ना मिलके सलवात एक और सुनावा लो तू जाने एक सलवात सारे नु आदी ऊंचे आवाज ना और पढ़ो ऊंचे आवाज हैदर दे बाजा मैदान मेहरबानी करके सैड पे कर दियो उन्हें बाहर जाओ।
زندگی آن بسم اللہ بھائی توجہ ہے کتھے اسا خارج رکھی گلے آئے تھے پتہ ہی نہیں بھی قوم دے لوہار ہے لوہار چیڑی ہوئے جان دے تو ہاتھ پر اگر اونچا بولو حیدری خازی رنگ لگے سندھی ادراز اور سبجک سننا ہے حیدر دے باجا زندگی ہون بھائی غازی رنگلا بھائی کیا بات ہے تھوڑی سماعت دی جی بادشاہ حسین واسطے رکھے جے شیر واسطے میں محنت کیتی ہے جے بندہ گھرو ٹور کے آیا تے نیت کے آیا بھی ہار نال بولنا تے لوہار نال نہیں بولنا زیادہ پیا کرے نا ضرور برے سی سید زادہ تواڈی دعا دے صدقے ہر وقت آ دین علی نو ودھائی کھڑے علی نو ودھائی کھڑے میں کیا خبردار پورے رضی سرزمین تے منبر حسین تے غزل فرخ اکلو آپ تے جواب دے علی دی عزت کیا ہے الحمدللہ شکر شکر زندگی ہون بھائی غازی رنگلا وے کیا بات ہے الحمدللہ دو نعرے لگ گئے جی ہون بابا جی جے شیر واسطے میں محنت کیتی ہے ہون تو لائے کے کل صبح تھوڑی اٹھ کے داد دیو تھوڑی داد تھوڑی تے نوکر دا شیر وزن بندہ بیٹھا بھی مجلس حسین چے کافی قصیدے سنی بیٹھی ہو ہر وقت آدم شیعہ نے حیدر اقرار انہاں دے ذاکر پیٹے لئی ودن انہاں دے ذاکر دوویں دی گل میں نہیں کرے دا اپنی گل کرے نا دل پیٹے لئی ودن میں کہ خبردار اس وقت تک بندہ ممبر حسین تے آ نہیں سکدا جب تک مہر نہ لگے بھیجیا کہے تعارف کراواں زندگی ہون بھائی غازی رنگلا وے کیا بات ہے تھوڑی سماعت دی آدن ذاکر پیٹے لئی ودن میں کہ خبردار تعارف کراواں ممبر حسین تے بندہ آندا کیویں مہر لگ دی تے تاں دے بھیجیا کہے تعارف کراواں ذاکر بنایا مولا حسین مت گھر میں کیتا میری پائے ستر سنے بھائی ذاکر بنایا مولا حسین مت گھر میں کیتا میری پائے سین ہم میں پیسے دے کے کسے بندے بسم اللہ بھائی ہو گئی شام نہ ہویا شام نہ رلن والی بادشاہ دیا دھیاں اے شام علی دی دھیاں نہ بہو ہوا ہے ہن مجلس رات دے وقت کسے وقت ختم ہوئی اپنے گھر چ ونجے ٹائم دی نزاکت ہے چونکہ تقریباً